नाजरीन, मैं आपको अपने YouTube चैनल इंटेलिजेंस विस्टा पे खुशामदीद कहता हूँ। आज की हमारी वीडियो का जो मौजू है वो इस बात पे है कि अगर कोई आपको नुकसान पहुंचाता है तो फिर कानून के अंदर आपके पास कौन सी रेमेडी है। ये इस हवाले से पाकिस्तान पेनल कोड यानी ताज़ीरात पाकिस्तान का सेक्शन 427 इस पे कुछ रोशनी डालता है। तो 427 के तहत ये सारी जो है कोई नुकसान पहुंच जाता है तो वो उसमें इस सेक्शन में आपको रेमेडी दी गई है। ये सेक्शन कहता है मिसचीफ काजिंग डैमेज टू द अमाउंट ऑफ 50 रुपी। तो अब देखें इसमें जो डैमेज का जो अमाउंट दिया गया है वो 50 रुपए का अमाउंट दिया गया है। तो अगर 50 रुपए का कोई नुकसान आपको पहुंचाता है तो उसकी फिर क्या सजा है इस कानून के तहत। whoever commits mischief, अब इसमें मिसचीफ में एक तो इसकी माने दो हो जाती है। एक तो शरारत हो जाती है और मिसचीफ की माने नुकसान पहुंचाना भी है। तो कानून के तहत इसकी माने नुकसान पहुंचाना। whoever commits mischief, जो भी आपको नुकसान पहुंचाता है and thereby causes a loss or damage to the amount of 50 rupees or upwards। तो उस डैमेज जो नुकसान देने से आपको जो होता है डैमेज होता है, जो आपको प्रॉपर्टी वगैरह में नुकसान पहुंचता है तो उसका जो अमाउंट है वो 50 रुपए या उससे ज्यादा है तो शल बी पनिश्ड विथ, तो उसको सजा दी जाएगी क्या, इम्प्रिजनमेंट ऑफ आइदर डिस्क्रिप्शन, उसको जो है कैद की सजा दी जाएगी। किसी भी डिस्क्रिप्शन की जो सजा डिस्क्राइब की गई है फॉर ए टर्म विच में एक्सटेंड टू 2 इयर्स, तो 2 साल की जो है वो कैद दी जा सकती है। और फाइन, या उसको जो है वो जुर्माना भी लग सकता है। और विथ बोथ, या दोनों जो है वो लगाए जा सकते हैं। 2 साल की कैद भी है और जुर्माना भी है। तो अब इसमें देख लें कि जो 50 रुपए या उससे ज्यादा की का नुकसान देता है आपको, तो उसके लिए जो है 2 साल की कैद है और जुर्माना भी है। तो इस सेक्शन के तहत आप कोई भी रेमेडी ले सकते हैं, किसी के खिलाफ भी एक्शन ले सकते हैं जो आपको इतना नुकसान देता है। तब चूंकि 2 साल की कैद है तो ये काग्निजेबल ऑफेंस हो जाता है। इसमें फिर आप सीधा सा पुलिस स्टेशन में इसकी एफआईआर दर्ज करवा सकते हैं। अगर पुलिस स्टेशन एफआईआर नहीं ले रही है तो फिर उसको राइटिंग में एक एप्लीकेशन दे के रिसीव करा के, फिर भी अगर एक्शन नहीं लेता तो फिर आप जो है वो जस्टिस ऑफ पीस को अप्रोच कर सकते हैं। जस्टिस ऑफ पीस जो है वो आमतौर पे डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज होता है। वो सेक्शन 22A CRPC में आपका जो है केस वो डायरेक्ट लेगा, उसको फिर पुलिस ऑफिसर्स के पावर आ जाते हैं। अब नाजरीन, इसमें एक चीज ये है कि जो 50 रुपया है वो बहुत ही मामूली पैसा है। तो इसके लिए फिर कानून में एक और चीज भी कही गई है जिसको मद्देनजर रखना बहुत जरूरी है। ये सेक्शन 95 है पाकिस्तान पिनल कोड का। इसमें एक जनरल एक प्रोविजन ये दिया गया है, एक्ट काजिंग स्लाइट हार्म। तो अगर वो बहुत छोटा सा नुकसान देता है वो अमल, उसके बारे में ये सेक्शन कहता है कि नथिंग इज एन ऑफेंस बाय रीजन, कोई भी चीज ऑफेंस नहीं है। ऑफेंस में फिर वो पाकिस्तान पिनल कोड में नहीं आएगी। बाय रीजन दैट, इस वजह से कि
کاز کرتی، وہ نقصان پہنچاتی ہے، that it is intended to cause، یا تو جو ہے اس کا یا تو نقصان پہنچاتی ہے یا اس کی نیت نقصان پہنچانے کی ہے، یا یہ سمجھا or that it is likely to cause، یا یہ سمجھا جاتا ہے کہ وہ یہ نقصان پہنچائے گی یہ چیز اینی ہاؤ، اس کا سبب بنے گی نقصان پہنچانے کا۔ تو جو نقصان ہے وہ یا تو نقصان پہنچاتی ہے یا جو سبب بنتی ہے نقصان کا، یا انٹینڈیڈ یا اس کی نیت نقصان پہنچانے کی ہے، یا جو ہے وہ اس یہ سمجھا جاتا ہے کہ نقصان پہنچائے گی اینی ہارم، if that harm is so slight، اگر وہ نقصان اتنا تھوڑا ہے that no person of ordinary sense and temper، تو اتنا تھوڑا ہے کہ کوئی ایک آدمی جو کہ عام فہم عام سمجھ رکھنے والا آدمی ہے یا عام مزاج رکھنے والا آدمی ہے، ووڈ کمپلینٹ آف سچ عام، تو وہ کمپلینٹ کرے گا ایسے نقصان کی۔ تو تو کتنا نقصان ہے کہ کوئی بھی آدمی جو ہے وہ آرڈنری سینس ہے یا عام فہم آدمی ہے یا عام مزاج کا آدمی ہے، وہ اس کی کمپلینٹ نہیں کرے گا۔ تو یہ ایسی چیز قانون میں آفینس نہیں ہوتی کہ جو سلائٹ ہارم ہو یا بہت معمولی ہو۔ تو اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے، دونوں سیکشنز کو ساتھ ساتھ نظر میں رکھتے ہوئے، یہ جو 427 ہے اس میں 50 روپے تو بالکل معمولی نقصان ہے، مگر اس میں یہ دیکھا جاتا ہے کہ اگر اس نے آپ کو اتنا نقصان پہنچایا ہے جس کی آپ ایک عام آدمی کمپلینٹ کر سکتا ہے کہ جنہیں اس کی شکایت ہونی چاہیے، تو وہ پھر اس میں آپ کو پہلے اس میں یہ شرط ہوتی ہے کہ اس پراپرٹی کا جو ہے وہ پورا اس نقصان کا ویلیو ڈکلیئر کرنا پڑے گا کہ اس کا اتنا ویلیو تھا، مجھے اتنا نقصان ہوا ہے، تو اس میں سے اندازہ کورٹ اندازہ لگائے گی کہ یہ جو ہے وہ نقصان معمولی نہیں ہے۔ پھر یہ ثابت کیا جاتا ہے، اس میں گواہ آتے ہیں، گواہوں کی مدد سے وہ ساری چیز بتائی جاتی ہے کہ اس نے یہ چیز نقصان مجھے دیا ہے، میرے گھر کو آگ لگائی ہے یا میری گاڑی پہ لکیریں کھینچ دی ہیں جس کی وجہ سے اس کی ریسیل ویلیو جو ہے وہ بہت کم ہو گئی ہے، اس لیے 3 لاکھ 5 لاکھ کا نقصان ہو گیا ہے۔ تو یہ سارا کیس اس میں سمجھانا پڑتا ہے، اور قانون میں یہ ریمیڈی آپ کے پاس موجود ہے، اس کا جو ہے وہ آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گا، اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو اور آپ کے کسی کام کی ہو تو آپ اس کو لائک کر دیں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس کے ساتھ بیل آئیکن کو بھی آپ پش کر دیں، اور انشاءاللہ پھر آئندہ ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔